Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Hi everyone, I am Amjad Khan and you are watching my YouTube channel English with Amjad. So guys, मैं अमजद खान हूँ और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल English with Amjad. So guys, आज एक और आर्टिकल, और इस आर्टिकल में भी जो मुश्किल अल्फाज या डिफ़िकल्ट वर्ड्स आएंगे और जो स्ट्रक्चर इसमें इस्तेमाल होगा बेसिक से एडवांस तक, तो वो मैं आपको सिखाने की कोशिश करूँगा और इसका तर्जुमा करेंगे उर्दू एंड हिंदी में। सो गाइस, ये है हेडलाइन, और हेडलाइन है जी, रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्टर मुफ्ती शकूर डाइज इन एक्सीडेंट, यानी रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्टर, यानी जो मजहबी अमूर का जो मिनिस्टर है यानी वज़ीर है, मुफ्ती शकूर डाइज, यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट में दिखाई रहे हैं कि डाइज यानी मरता है, लेकिन असल में ये आप समझेंगे इसको यानी काम हो चुका है, यानी डाइड इन एक्सीडेंट, यानी वो हलाक हो गया, ये जान बहक हो गया, इन एक्सीडेंट एक वाक़ये में, एक एक्सीडेंट के वाक़ये में। तो चले इन डिटेल देखते हैं ताकि आपको बहुत सारी वोकैबुलरी मिले। फेडरल मिनिस्टर फॉर रिलीजियस अफेयर्स एंड इंटरफेथ हार्मनी मुफ्ती अब्दुल शकूर पास्ड अवे इन अ रोड एक्सीडेंट इन द फेडरल कैपिटल। ये कह रहे जी, फेडरल मिनिस्टर जो यानी जो वफाकी वज़ीर है फॉर रिलीजियस अफेयर्स, किस चीज़ का है? फॉर रिलीजियस अफेयर्स यानी मजहबी उमूर का, एंड इंटरफेथ हार्मनी, इंटरफेथ हार्मनी का मतलब है यानी बैनुल मज़ाहिब हमांगी, उसका भी वज़ीर है मुफ्ती अब्दुल शकूर पास्ट अवे का मतलब है यानी जान बहक हो गया, इन अ रोड एक्सीडेंट, एक रोड एक्सीडेंट में, एक रोड के वाक़ये में, इन द फेडरल कैपिटल, कहाँ पे? इन द फेडरल कैपिटल, यानी जो मरकज़ का जो सिटी है यानी दारुल खिलाफे में, दारुल खिलाफा कौन सा? यानी इस्लामाबाद में। द इस्लामाबाद पुलिस सेड सैटरडे, इस्लामाबाद पुलिस ने कहा, कब कहा? सैटरडे को, यानी हफ्ते को। पुलिस टोल्ड मीडिया दैट, पुलिस ने कहा मीडिया से दैट के द इंसिडेंट अकर्ड, जो इंसिडेंट था वो हो गया शॉर्टली, शॉर्टली का मतलब है कुछ देर बाद यानी जल्द ही, अराउंड आफ्टर, अराउंड इफ्तार, when the federal minister was headed towards Secretariat Chowk from a local hotel. Police told media that, पुलिस ने मीडिया से कहा, the incident occurred, जो इंसिडेंट था वो हो गया, occurred का मतलब है हो गया, shortly यानी कुछ ही देर बाद, around इफ्तार यानी इफ्तार के लगभग थोड़ी ही देर बाद, when the federal minister was headed towards, जबकि जो फेडरल मिनिस्टर था यानी जो वज़ीर था, was headed towards यानी वो बढ़ रहा था, किस तरफ बढ़ रहा था? मतलब जा रहा था, headed towards यानी की तरफ जा रहा था, towards का मतलब है की तरफ, सेक्रेटरीट चौक यानी सेक्रेटरीट की चौक जब की तरफ जब वो बढ़ रहा था, फ्रॉम अ लोकल होटल, कहाँ से? फ्रॉम अ लोकल होटल यानी एक लोकल होटल से। इसमें से ये जो ऑकर्ड है, अकर्ड, ये मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है जी, ये इस तरह आपको न्यूज़पेपर में दिखाई देगा, अकर्ड बार बार आपको टकराएगा। द इंसिडेंट occurred in पेशावर, यानी जो इंसिडेंट था
वो कहाँ हुआ, पेशावर में हुआ। occurred का मतलब है यानी हो गया, या इस तरह आपको ये दिखाई देगा, एक ही तरह है। The incident took place in Lahore, यानी जो इंसिडेंट था वो कहाँ हो गया, लाहौर में। तो occurred, took place और happened इसका मानी एक ही है, लेकिन न्यूज़पेपर वाले क्या करते हैं कि जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स होते हैं वो मुख्तलिफ इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए ताकि आपकी वोकैबुलरी में बहुत ही शानदार इजाफा हो, क्योंकि ये वोकैबुलरी आपको कहीं और नहीं मिलेगी। इन अ स्टेटमेंट एक बयान में, द कैपिटल्स पुलिस सेड, कैपिटल्स पुलिस ने कहा, ये एपस्ट्रोफिस लगा हुआ है, काके की का सेंस देता है, कैपिटल्स पुलिस यानी कैपिटल के पुलिस ने, सेड कहा, द मिनिस्टर वाज ड्राइविंग, जो मिनिस्टर था वो ड्राइविंग कर रहा था, द कार की ड्राइविंग कर रहा था, हिमसेल्फ खुद ही, हिमसेल्फ का मतलब है खुद ही, यानी खुद ही ड्राइव कर रहा था, गाड़ी को खुद चला रहा था, व्हेन जब, a Toyota Hilux Revo carrying 5 people smashed his vehicle at the driver's side, यानी वो कह रहे कि जब वो मतलब खुद ड्राइविंग कर रहा था, जब टोयोटा हाईलैक्स रीवो, एक टोयोटा हाईलैक्स रीवो जो गाड़ी है, कैरिंग का मतलब है वो ले जा, मतलब बंदे जिस पे सवार थे, कितने बंदे को ले जा रहा था वो गाड़ी, 5 पीपल, 5 बंदे जिस पे सवार थे, स्मैश्ड का मतलब है जैसे हम वॉलीबॉल खेलते हैं तो बॉल को स्मैश करते हैं यानी उसको, तो स्मैश्ड का मतलब असल में है यानी टकराना या तोड़ देना, तो तोड़ देना भी है और टकराना, यानी वो टकराई, हैज़ व्हीकल उसकी गाड़ी के साथ, एट द ड्राइवर्स साइड यानी ड्राइवर की साइड से, ड्राइवर की तरफ से वो गाड़ी उसने स्मैश किया यानी उसके साथ टकराई। The federal minister was shifted to polyclinic hospital, जो फेडरल मिनिस्टर था उसको क्या कर दिया, was shifted, ये पैसिव है, was shifted उसको शिफ्ट कर लिया गया, to polyclinic hospital, polyclinic hospital में, but due to severe internal bleeding he succumbed to his wounds, the police said. सीनियर पुलिस ऑफिसर्स, ये कह रहे भाई वो अस्पताल उसको ले जाया गया, दे वर शिफ्टेड टू पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल, यानी पॉलीक्लिनिक के हॉस्पिटल में ले जाया गया, बट ड्यू टू का मतलब है बवजह या वजह से, बट लेकिन, ड्यू टू सेवियर इंटरनल ब्लीडिंग, सेवियर का मतलब है कई, इंटरनल ब्लीडिंग यानी कई अंदरूनी जो ज़ख्में थी उसकी वजह से, मतलब जो खून जा रहा था, अंदरूनी चोटें जो उसको लगी, ही succumbed to, हैज़ वॉन्ट्स यानी वो हलाक जान बहाक हो गया, किस चीज़ से, टू हैज़ वॉन्ट्स यानी उसकी ज़ख्मों की ताब न लाते हुए जान बहाक हो गया, वॉन्ट्स कहते हैं ज़ख्में यानी चोटें। द पुलिस सेड, पुलिस ने कहा, सीनियर पुलिस ऑफिसर्स, जो सीनियर पुलिस ऑफिसर्स थे, अकॉर्डिंग टू द पुलिस के मुताबिक, पुलिस अराइव्ड एट द सीन ऑफ द क्राइम, यानी पुलिस के मुताबिक पुलिस कह रही है कि वो पहुंचे, अराइव्ड वो पहुंचे, एट द सीन यानी उस सीन के ऊपर, उस मंजर के ऊपर, ऑफ द क्राइम जहाँ पे ये जुर्म हुआ था, ये क्राइम हुआ था, यानी जहाँ पे ये एक्सीडेंट हुआ था, पुलिस वहाँ पहुँच गई। एंड द पीपल इन द व्हीकल, that smashed the federal minister's car were arrested,
اور پولیس کہہ رہی کہ اینڈ اور دا پیپل ان دا ویہیکل، جو لوگ تھے یہ اس گاڑی میں، دیٹ جو کہ یہ جو دیٹ ہے یہ ریلیٹیو پروناؤن ہے کہ کون سے بندوں کی وہ بتا رہا ہے کہ کون سے بندے، دیٹ جو کہ سمیشڈ یعنی جنہوں نے توڑی تھی یا ٹکرائی تھی دا فیڈرل منسٹرز کار، جو فیڈرل منسٹرز کا جو کار تھا اس کے ساتھ جو گاڑی ٹکرائی تھی، ور اریسٹڈ، ان کو اریسٹ کر لیا گیا. 2 of the 5 men are injured. 2 of the 5 یعنی 2 جو 5 میں سے ہے، مین آر انجرڈ یعنی جو 5 میں سے 2 جو بندے ہیں وہ بھی زخمی ہیں، گائل ہیں. اس میں یہ جو ایک 2 آف دا آیا ہے اس میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. فار ایگزامپل یہ ہے 2 آف دا 5 واز انجرڈ یعنی 2 جو 5 میں سے تھے وہ انجرڈ ہو گئے یعنی گائل ہو گئے. تو یہ آپ کو نیوز پیپر میں اس طرح دکھائی دے گا جیسے 3 of the 9th was injured یعنی 9 میں سے جو 3 ہے وہ کیا ہوئے، زخمی ہو گئے، یعنی ٹوٹل 9 تھے اس میں سے 3 گائل ہو گئے یا زخمی ہو گئے. سوری یہ واز کی جگہ یہ پلورل ہے، کافی بندے ہیں تو اس کو ور آئے گا، یہاں پہ واز نہیں آئے گا، ور آئے گا. اسلام آباد انسپیکٹر جنرل ڈاکٹر اکبر ناصر خان، Minister for Information Maryam Aurangzeb and other federal ministers also reached the hospital where Shakur breathed his last. یعنی اسلام آباد انسپیکٹر جنرل ڈاکٹر اکبر ناصر خان جو ہے منسٹر فار انفارمیشن، اور جو منسٹر فار انفارمیشن ہے کون، مریم اورنگزیب، یعنی وزیر اطلاعات جو ہے مریم اورنگزیب، اینڈ ادرز اور جو دوسرے تھے جو دیگر ہیں فیڈرل منسٹرز یعنی جو دیگر فیڈرل منسٹرز ہیں یعنی وفاقی وزیر ہیں، آلسو وہ بھی ریچڈ پہنچ گئے، دا ہاسپٹل یعنی ہسپتال پہنچے، ویئر جہاں پر شکور بریتھ ہیز لاسٹ، جہاں پہ جو عبد الشکور تھا، یہ جو شکور تھا اپنا منسٹر، اس نے کیا کر دیا، بریتھڈ اس نے سانس لیا، ہیز لاسٹ یعنی اپنا آخری سانس لیا. President Dr. Arif Alvi expressed his sorrow over the death of the federal minister. جو پریزیڈنٹ ہے یعنی صدر ڈاکٹر عارف الوی جو ہے اس نے کیا کر دیا، ایکسپریسڈ ہیز سورو. ایکسپریسڈ کا مطلب ہے اظہار کر دیا، کس چیز کا، ہیز سورو، اپنی یعنی اس کا دکھ کا اظہار کر دیا، اوور دا ڈیتھ یعنی اس ڈیتھ کے اوپر، اس ہلاکت کے اوپر اپنے دکھ کا اظہار کیا، آف دا فیڈرل منسٹر یعنی فیڈرل منسٹر کا جو ڈیتھ ہوا ہے اس پہ اس نے ہم اور دکھ کا اظہار کیا. And paid tribute to the deceased's services for interfaith harmony. اور صدر نے اور کیا کر دیا، اینڈ پیڈ ٹریبیوٹ اور خراج تحسین پیش کیا، ٹو دا ڈیسیزڈ سروسز یعنی کس کو، جو ڈیسیزڈ ہے، جو ہلاک ہو گئے، جو جان باحق ہو گیا، اس کی سروسز کو یعنی اس کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا. فار انٹرفیتھ ہارمنی، کس لیے، یعنی جو انٹرفیتھ ہارمنی ہے اس کے پاس جو وزارت تھی، تو انٹرفیتھ ہارمنی کا مطلب ہے یعنی جو بین المذاہب ہم آہنگی ہے، جو دوسرے مذاہب کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرتے ہیں، تو اس میں اس کی خدمات تھے، تو صدر نے اس کی بھی تعریف کی. In his condolence statement, Prime Minister Shehbaz Sharif said Mufti Shakur was a practical scholar. In his condolence یعنی condolence کا مطلب ہے
تعزیتی بیان یعنی کنڈولنس اسٹیٹمنٹ، تعزیتی بیان. پرائم منسٹر شہباز شریف said، شہباز شریف نے ایک تعزیتی بیان میں کہا مفتی شکور واز اے پریکٹیکل اسکالر. جو مفتی شکور تھا یعنی وہ ایک پریکٹیکل اسکالر تھا، یعنی ایک عملی اسکالر تھا. an ideological political activist and a decent human being. یعنی آئیڈیالوجیکل کا مطلب ہے ایک نظریاتی، اور نظریاتی پولیٹیکل ایکٹیوسٹ تھا، یعنی ایک سیاسی کارکن تھا، نظریاتی سیاسی کارکن تھا. اینڈ اے ڈیسنٹ ہیومن بینگ، اور ایک ڈیسنٹ ہیومن بینگ تھا، یعنی ایک اچھا انسان تھا، یعنی مہذب. ڈیسنٹ کا مطلب ہے مہذب ہیومن بینگ، یعنی ایک مہذب انسان بھی تھا. پی ایم شہباز said the deceased federal minister was among جمعیت علماء اسلام فضل's ideological leaders. اور پی ایم نے اور کیا کہا؟ پی ایم نے کہا، پی ایم شہباز شریف said، پی ایم نے کہا the deceased فیڈرل منسٹر. جو ڈیسیزڈ کا مطلب ہے متوفی یا ہلاک شدہ، جو ہلاک شدہ فیڈرل منسٹر ہے واز، وہ کیا تھا؟ واز تھا امنگ، یعنی امنگ کے درمیان، کے بیچ. کس چیز کے بیچ؟ جمعیت علماء اسلام. فضلس یعنی جو جمعیت علماء اسلام کا جو فضل الرحمان ہے، اس کی جو یعنی جو پارٹی ہے جمعیت علماء اسلام، اس کے اندر وہ کیا تھا؟ اس کے بیچ آئیڈیالوجیکل لیڈرز، یعنی وہ ایک نظریاتی لیڈر تھا اس کے اندر. مفتی عبدالشکور performed his duties with diligence, sincerity and honesty as Minister of Religious Affairs, the Premier said, paying glaring tribute to him. مفتی عبدالشکور پرفارمڈ ہیز ڈیوٹی، یعنی جو مفتی عبدالشکور تھا اس نے پرفارمڈ یعنی ادا کر دی، ادا کیا تھا کیا؟ ہیز ڈیوٹیز یعنی اپنی ڈیوٹی جو ہے ادا کی تھی. وتھ ڈیلیجنس سنسیئرٹی، یعنی ڈیلیجنس کا مطلب ہے تندہی سے، اور سنسیئرٹی کا مطلب ہے اخلاص سے. سنسیئرٹی اینڈ ہانیسٹی، اور ایمانداری سے. ایز کیونکہ منسٹر آف ریلیجس افیئرز، جو منسٹر آف جو ریلیجس افیئرز تھا یعنی مذہبی امور کا. دا پریمیئر سیڈ، جو یعنی پریمیئر کا مطلب ہے وزیر اعظم، تو وزیر اعظم نے کہا پینگ گلیئرنگ ٹریبیوٹ ٹو ہیم، یعنی اس کو شاندار خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا. پینگ گلیئرنگ ٹریبیوٹ یعنی شاندار خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ٹو ہیم یعنی اس سے، اس کو کہا. تو گائز یہ تھا آج کا یہ نیوز پیپر کا آرٹیکل. تو جو بھی اس میں مشکل الفاظ وغیرہ آتے ہیں تو وہ آپ کو نوٹ کرنے پڑیں گے اور اس کو اچھی طرح یاد کرنا پڑے گا. اور جو بھی آپ آرٹیکل پڑھتے ہیں اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے تو یہ دوبارہ آپ کسی نوٹ بک کے اوپر لکھیں. تو جو چیز آپ لکھتے ہیں تو نفسیات یہ بتاتی ہیں کہ وہ آپ کو اچھی طرح یاد ہو جاتا ہے. یہ نہیں کہ آپ صرف ویڈیو دیکھنے پہ اکتفا کرتے ہیں، ایک مرتبہ ویڈیو دیکھی اور پھر جا کے رکھ دی، تو اس طرح نہیں. آپ خود سے بھی پڑھ لیا کریں اور اس کو لکھ لیا کریں تاکہ اچھے سے، یہی مشکل الفاظ ہوتے، یہی ڈیفیکلٹ ورڈز اور اسٹرکچر ہوتا ہے جو دوبارہ اس میں استعمال ہوتا ہے. تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو تک. Till then, take care, keep practicing and have fun.